रावलपिंडी का नाबीना ठग। एक आम तासुर है कि पुराने वक्तों के लोग सीधे साधे होते थे और मकरो फरेब और फ्रॉड शायद उन्हें मालूम ही नहीं होता था, लेकिन असल सूरत हाल इसके बरक्स है। ऐसा ही एक ठग काफ़ी अरसा कबल रावलपिंडी में सामने आया, जिसने हज़ारों लोगों को कंगाल करके रख दिया। वाक़या कुछ इस तरह से है। रावलपिंडी के नज़दीक कहोटा का कस्बा, जहाँ आज कहोटा रिसर्च लेबॉर्ट्रीज़ कायम है, वहाँ के गांव नाड़ा के एक गखड़ ख़ानदान में 1889 में एक लड़का पैदा हुआ, जो 3 साल की उम्र में चेचक का शिकार होकर नाबीना हो गया। घर वालों ने उसे मस्जिद में कुरान हिफ्ज़ करने पर लगा दिया, मगर 5 सिपारे हिफ्ज़ करने के बाद ही उसने ये सिलसिला तर्क कर दिया और एक फ़कीर फ़तेहुल्लाह नौशाही का मुरीद बन गया। फिर कुछ अरसे बाद कहोटा से हिजरत करके अपने रिश्तेदारों के पास गुजरखां चला गया, जहाँ उसने 40 रोज़ की चिल्लाकशी की और लोगों में पीर मशहूर हो गया। ज़ईफ़ुल एतकादी हमेशा से गरीब मुआशरों का चलन रहा है, चुनाचे सैकड़ों लोग इसके मोतकद बनने लगे और अपने अपने मसाइल के हल के लिए उसके पास आने लगे। इसी दौरान एक मुकामी ज़िम्मेदार के घर चोरी हो गई। वो इसके पास हाजिर हुआ और कहा कि अगर उसका मसरूका माल बरामद हो जाए तो उसका चौथाई हिस्सा हाफिज़ को देगा। उसने एडवांस के तौर पर कुछ रकम भी हाफिज़ को दी, मगर हाफिज़ चोरों का सुराग ना लगा सका और ना ही वसूल की गई रकम लौटाई। ज़िम्मेदार ने मुकामी असिस्टेंट कमिश्नर के पास शिकायत दर्ज करा दी। उसने तफ्तीश की तो पता चला कि ज़िम्मेदार के पास रकम देने का ना कोई गवाह था ना सबूत। उल्टा हाफिज़ की नेकनामी की गवाही देने के लिए मुकामी बाअसर अफराद पेश हो गए, जिन्होंने कहा कि हाफिज़ नाबीना, गरीब और पारसा शख्स है। हाफिज़ को छोड़ दिया गया। रिहाई के बाद हाफिज़ ने मशहूर कर दिया कि अल्लाह ने उसे उन मुसलमान भाइयों की मदद पर मामूर कर दिया है जो सूदखोर महाजनों के कर्ज तले दबे हुए हैं। उसने ऐलान किया कि जो कोई उसके पास 1 रुपया जमा करवाएगा वो बदले में 5 रुपये पाएगा। इर्द गिर्द के लोग उसके पास पैसे लाने लगे और बदले में 5 गुना वसूल पाने लगे। जब ये खबर गिरदोनवाह में फैल गई तो हाफिज़ के पास पैसे लेकर आने वालों की कतारें लग गईं। अब हाफिज़ ने फतेह जंग के एक सिख को 1 रुपये रोज़ाना की तनख्वाह पर मुंशी रख लिया। वो वसूल शुदा रकम का इंदराज करता और पैसों की अदायगी के लिए लंबी लंबी तारीखें देने लगा। रकम 5 गुना करवाने के लिए आने वाले लोगों का तांता बंध गया और हाफिज़ ने अपने 2 और रिश्तेदार मुंशी रख लिए। कुछ अरसे तक लोगों को रकम की अदायगी 5 गुना के हिसाब से होती रही। इस वजह से लोगों में मशहूर हो गया कि वो अपने वक्त का वली है, जिस पर रात को अल्लाह ताला पैसों की बारिश करता है। हाफिज़ रोज़ाना रात को एक कमरे में बंद हो जाता और चारपाई पर बैठकर सिक्के छत की तरफ उछालता। उसके हुजरे के बाहर जो लोग इकट्ठे होते थे वो सिक्कों की झंकार सुनते तो उन्हें यकीन कामिल हो जाता कि उस पर आसमान से सिक्कों की बारिश हो रही है। अब हाफिज़ ने गुजर खां के साथ साथ अपने आबाई गांव नाड़ा और मटोर में भी अपने आस्थाने बना लिए। कुछ दिन वहां बैठकर पैसे बटोरने लगा। लोगों ने अपनी बेटियों के जहेज़ के लिए जमा करदा रकम भी हाफिज़ को पेश कर दी कि इस तरह उनकी रकम 5 गुना हो जाएगी। हाफिज़ लोगों की आंखों में धूल झोंकने के लिए लंबी लंबी नमाजें भी पढ़ने लगा, जिससे लोगों का एतमाद और बढ़ जाता कि हाफिज़ वाकई पारसा शख्स है। हाफिज़ की पारसाई और अमारत देखते हुए उसे मौज़ा लिहाल से एक लड़की का रिश्ता भी मिल गया। एक के बाद दूसरी शादी के लिए एक औरत से मंगनी भी रचा ली। हाफिज़ की शोहरत अब पूरे ज़िला में फैल चुकी थी और उसके घर पैसे लेकर आने वालों का एक मेला सा लगने लगा। इस दौरान कलर सैयदा के खतरी बख्शी खुशवक्त के कान खड़े हुए और वो हाफिज़ की सरगर्मियों का जायज़ा लेने लगा। जल्द ही उसे पता चल गया कि हाफिज़ बहुत बड़ा ठग है, जो सादा लोगों को पैसे 5 गुना करने के बहाने लूट रहा है। उसका तरीक़े वारदात ये था कि वो नए आने वालों से रकम लेकर पुराने लोगों को दे देता था। चूँकि उसके पास मुसलसल रकम आ रही थी, इसलिए ये राज फाश ना हो सका। बख्शी खुश वक्त हिसाब किताब जानता था। उसने सुन गुन लेकर ये राज पा ली। उसने हाफिज़ के मुकारियों की एक रिपोर्ट तैयार करके अंग्रेज़ अफसरान को पेश की तो वो हैरान रह गए कि एक नाबीना शख्स ने किस तरह सैकड़ों और हज़ारों लोगों को उनकी जमा पूंजी से महरूम कर दिया। अंग्रेज़ों ने कुछ दिन उसकी खुफिया निगरानी की तो मज़ीद शुदा रह गए कि हाफिज़ ने सादा लोगों को अपने जाल में फंसाने के लिए किस कदर खूबसूरती से जाल बिछाया हुआ है। आखिर अंग्रेज़ ने हाफिज़ की गिरफ़्तारी के वारंट जारी कर दिए। जैसे ही हाफिज़ के मुंशियों को इसका इल्म हुआ, वो रकम लेकर भाग गए। कहा जाता है कि हाफिज़ के पास उस ज़माने में 25,000 रुपये मौजूद थे, जो उसने ज़मीन में दबा दिए थे। हाफिज़ की बदकिस्मती कि शायद किसी ने उसे रकम दफन करते देख लिया और वो आंख बचाकर उसे निकाल ले गया। इधर हाफिज़ को पुलिस ने उसके 3 साथियों समेत गिरफ़्तार कर लिया। जाए वक़ुआ से सिर्फ 2,960 रुपये बरामद हुए। पुलिस ने कुछ मज़ीद रकम जो करीबी खेतों में दफन की गई थी मुलजिमान की निशानदही पर बरामद कर ली।
ملزمان پر مقدمہ چلا۔ حافظ کو دھوکہ دہی پر 1.5 سال کی قید بامشقت سزا سنائی گئی، جبکہ اس کے ساتھیوں کو بھی مختلف میعاد کی سزائیں سنائی گئیں۔ ایک نوسر باز نے حجام کو بیوقوف کیسے بنایا؟ راشد نے ایک ہیئر کٹنگ سیلون بنایا۔ محنت اور خوش اخلاقی کی وجہ سے اس کے کام کی شہرت آس پاس کی آبادی میں پھیل گئی، جس کے نتیجے میں اس کے گاہکوں کی تعداد میں خاطر خواہ اضافہ ہو گیا اور اب کٹنگ کے لیے باقاعدہ اس سے وقت لینا پڑتا تھا۔ میں اس کے ابتدائی گاہکوں میں سے تھا، اس لیے اس کے ساتھ کام کے دوران گپ شپ بھی چلتی تھی اور وہ اپنے سیلون پر آنے والے گاہکوں کے ساتھ ہونے والی گفتگو بھی اکثر میرے ساتھ شیئر کرتا تھا۔ میں ایک دن اس کے پاس بال کٹوانے گیا تو خلاف معمول اسے غمگین اور خاموش پایا، حالانکہ وہ بہت باتونی اور خوش مزاج انسان تھا۔ میں نے اسے کہا، راشد خیریت تو ہے؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ کہنے لگا، نذیر بھائی، آدمی کس پر اعتبار کرے کس پر نہ کرے۔ میں نے تجسس سے پوچھا، کیوں، کیا ہو گیا؟ تو وہ کہنے لگا، کل میرے ساتھ ایک واقعہ ہو گیا۔ میری دکان پر ایک صاحب آئے، رش دیکھ کر کہنے لگے، مجھے آپ ٹائم دے دیں، ابھی آپ کے پاس رش ہے، میں کتنی دیر میں آ جاؤں؟ میں نے کہا کہ آپ 1 گھنٹے کے بعد آ جائیں۔ تو پھر 1 گھنٹے کے بعد وہ آ گیا۔ جب وہ آیا تو اس کے ساتھ ایک چھوٹا بچہ بھی تھا۔ میں کٹنگ کر رہا تھا۔ جب میں فارغ ہوا تو میں نے اس کو کہا کہ آئیں بیٹھیں، تو وہ آ کر بیٹھ گیا۔ تو میں نے کہا، حکم کریں، کیا خدمت کروں؟ اس نے پہلے تو شیو کروائی، پھر کہنے لگا، کٹنگ بھی کر ہی دو، بار بار ٹائم نکالنا مشکل ہوتا ہے۔ کٹنگ کروانے کے بعد کہنے لگا، میرے بالوں کو رنگ دو۔ پھر کہنے لگا، یار تھوڑے دنوں بعد میری شادی بھی ہونے والی ہے، تو پہلے تو میں نے سوچا تھا کہ کچھ دن ٹھہر کر کام کرواؤں گا، چونکہ آپ کام اچھا کرتے ہیں تو آپ اس طرح کریں کہ میرا فیشل وغیرہ جو بھی ہوتا ہے وہ کر دیں۔ تو جناب 1-1.5 گھنٹہ لگا کے میں نے اس کو اچھی طرح چمکایا۔ میرے کام سے کافی مطمئن ہو گیا۔ گرمیوں کا موسم تھا۔ اس نے میرے ملازم کو، جو میرے ساتھ لڑکا، میرا ہیلپر، جو کام سیکھنے کے لیے میں نے لڑکا رکھا ہوا تھا، اس کو 500 روپے کا نوٹ دیا اور اس کو کہا کہ جاؤ کسی دکان سے 4 جوس کے ٹھنڈے پیکٹ لے کے آؤ۔ وہ لڑکا گیا، پیکٹ لے آیا۔ اس نے جو پیسے بچے تھے اس میں سے 100 روپے اس لڑکے کو بھی دے دیے کہ یہ تم رکھ لو۔ تو وہ جوس اس نے، لڑکے نے، اور جو اس کے ساتھ لڑکا آیا تھا اس نے بھی پیا، اور اس کے بعد ساتھ ساتھ میں کام بھی کرتا رہا، باتیں بھی ہوتی رہیں۔ ایک ریڈی والا گزر رہا تھا، اس کے پاس آم تھے۔ وہ اکثر جب بھی یہاں سے گزرتا تھا تو مجھ سے پوچھ لیتا تھا، راشد صاحب آج مال اچھا ہے، اگر حکم ہو تو۔ میں نے ابھی اس کو کچھ بھی نہیں کہا تو اس نے کہا کہ اچھا یار، تم اس طرح کرو کہ 5-5 کلو کے 2 شاپر بنا کے لے آؤ۔ وہ گیا، اس نے آم تولے اور 5-5 کلو کے 2 شاپر بنا کے لے آیا۔ اس نے اس کو بھی پیسے دے دیے اور مجھے کہنے لگا، راشد صاحب میں اس علاقے میں نیا آیا ہوں، تو اب انشاءاللہ آپ کے ساتھ رابطہ رہے گا، کام آپ کا مجھے پسند آیا تو یہ آم میری طرف سے آپ کے لیے آج کا تحفہ ہے۔ میں اس کی خوش اخلاقی سے بڑا متاثر ہوا۔ خیر، کام کروانے کے بعد اس نے لڑکے کو کہا، آؤ بیٹا بیٹھو، اور اس نے مجھے کہا کہ یار اس لڑکے کی اچھی سی کٹنگ جیسی یہ چاہتا ہے اس طرح کی اس کو کر دو۔ میں نے لڑکے کو بٹھایا، اس کے بال کاٹنے لگ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ کھڑا ہو گیا، کہنے لگا، اوہو میرے سگریٹ ختم ہو گئے ہیں، تو یار اس طرح کرنا کہ تم مجھے اپنی موٹر سائیکل کی چابی دینا، میں یہ چوک سے ذرا سگریٹ کی ڈبی لے کے آتا ہوں۔ اپنی چکنی چپڑی باتوں سے اس نے مجھے امپریس کر لیا تھا۔ میں نے اس کو اپنی موٹر سائیکل 125 جو ابھی میں نے چند دن پہلے لیا تھا، اپلائیڈ فار تھا، اس کا نمبر بھی نہیں ہے، ابھی لگا تھا، وہ میں نے اس کو دے دیا۔ وہ لے کے چلا گیا۔ میں نے سوچا سگریٹ لینے جانا ہے، ابھی آ جائے گا۔ اتنی دیر میں لڑکے کی کٹنگ سے بھی فارغ ہو چکا تھا۔ میں نے اس لڑکے سے پوچھا کہ تمہارے ابو ابھی تک نہیں آئے؟ تو وہ لڑکا کہنے لگا، وہ میرے ابو تو نہیں ہیں۔ تو میں نے کہا، تم تو اس کے ساتھ آئے ہو، وہ کون ہے؟ لڑکا کہنے لگا، مجھے تو نہیں پتہ کون ہے، میں تو باہر گلی میں کھیل رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگا کہ تمہارے بال بڑے لمبے ہو گئے ہیں، کیا بات ہے، کٹواتے نہیں ہو؟ تو اس نے مجھے باتوں میں لگایا اور کہنے لگا، میرے ساتھ آؤ، میں تمہارے مفت میں بال کٹواتا ہوں۔ تو مجھے لے کے آ گیا۔ تو آگے کا جو سارا قصہ ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے۔ دوستو، یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ تھا کہ جب کوئی ایسا واقعہ کسی کے ساتھ پیش آئے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس واقعے کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے، تاکہ پڑھنے والے اور سننے والے جو ہیں ان کو بھی پتہ لگ جائے کہ اس طرح کے واقعات بھی ہوتے ہیں۔ اگر کسی بندے کے ساتھ کوئی اس طرح کا واقعہ پیش آئے تو اس کو پہلے سے اس کا علم ہو اور وہ نقصان سے بچ جائے۔ اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کے نقصان سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔